अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। किंग कोठी पैलेस वो शाही महल है जिसमें मुमलकत आसफिया के आखिरी फरमानरवा नवाब मीर उस्मान अली ख़ान मारूफ निज़ाम हैदराबाद कई दहाइयों तक सुकून पजीर रहे। मीर उस्मान अली ख़ान 6 अप्रैल 1886 को हैदराबाद के पुराने शहर की पुरानी हवेली में पैदा हुए। 1914 में किंग कोठी पैलेस मुंतकिल हुए और यहाँ पर ना सिर्फ अपना दौरे हुक्मरानी बल्कि ज़िंदगी के आखिरी लम्हात भी गुजारे। किंग कोठी पैलेस से महज 2 मिनट की दूरी पर मस्जिद जोधी वाक़ है। मीर उस्मान अली ख़ान ने यह मस्जिद 1936 में अपने बेटे शहज़ादा जवाद जहाँ की याद में तामीर करवाई थी, जिनका कमसनी में ही इंतकाल हो गया था। निज़ाम हैदराबाद का जब 81 साल की उम्र में 24 फरवरी 1967 को इंतकाल हुआ तो उनकी ख्वाहिश और वसीयत के मुताबिक इसी मस्जिद के अहाते में दफन किया गया। इस अहाते में इनके कुछ दीगर अफराद खाना बिलखसूस वालिदा ज़ोहरा बेगम भी मदफून हैं। 1911 से 1948 भारत के हैदराबाद पर कब्ज़े यानी 37 साल तक हैदराबाद दक्कन पर हुकूमत करने वाले मीर उस्मान अली ख़ान कोई आम से नवाब या शहनशाह नहीं गुज़रे, बल्कि वो अपने दौर में दुनिया के अमीर तरीन शख्स और रियाया पर हुक्मरान थे। मीर उस्मान अली ख़ान जदीद हैदराबाद के अवलीन मामार माने जाते हैं क्योंकि इनके दौर में तामीर करदा सरकारी या अवामी इस्तेमाल की इमारतों को आज भी नुमायाँ और कलीदी हैसियत हासिल है, चाहे वो हाई कोर्ट हो या असम्बली कम्प्लेक्स हो, उस्मानिया अस्पताल हो, आसफिया लाइब्रेरी हो या आर्ट्स कॉलेज उस्मानिया यूनिवर्सिटी। निज़ाम हैदराबाद अपने रिफाही कामों की वजह से ना सिर्फ अपनी मुमलकत या भारत और पाकिस्तान बल्कि दुनिया के कई ममालिक में मशहूर थे। एक ज़माने में निज़ाम हैदराबाद की शोहरत का ये आलम था कि जब वो 24 फरवरी 1967 में इंतकाल कर गए तो उनके जुलूस जनाजा में 10 लाख से ज़्यादा लोगों ने शिरकत की। हैदराबाद दक्कन की तारीख़ी और सकाफ़ती विरसे में दिलचस्पी रखने वाले कुवैत के मुआलिज जो डॉक्टर मोहम्मद नजीब शाह ने एक ब्लॉग में लिखा है। इस ब्लॉग में उन्होंने वो सरकारी खतूत भी शामिल किए हैं जिनका तबादला 1936 से 1938 तक हैदराबाद दक्कन और सऊदी अरब की हुकूमतों के दरमियान हुआ था। उन्होंने लिखा है 1936 में सिल्वर जुबली के मौके पर निज़ाम हैदराबाद मीर उस्मान अली ख़ान ने मस्जिद नबवी में अपने खर्चे से एक नया इलेक्ट्रिक प्लांट और लाइट्स नस्ब कराने की तजवीज़ पेश की। पुराना इलेक्ट्रिक प्लांट जिसको उस्मानी हुक्मरानों ने नस्ब कराया था बज़ाहिर ख़राब हो चुका था। निज़ाम ने प्रोजेक्ट की निगरानी और अंजाम दही के लिए हैदराबाद पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट्स के चीफ इंजीनियर नवाब एहसान यार जंग को मदीना भेजने की तजवीज़ पेश की। डॉक्टर मोहम्मद नजीब शाह ज़ोहर ने लिखा है कि सऊदी अरब हुकूमत की मंजूरी के बाद निज़ाम ने 1939 में ना सिर्फ मस्जिद नबवी में पावर प्लांट और लाइट्स नस्ब कराईं बल्कि मक्का मुअज़्ज़मा में जन्नत मुअल्ला नामी कब्रिस्तान की दीवार और दरवाज़ों की मरम्मत भी कराई। हैदराबाद दक्कन से तल्लुक़ रखने वाले मुनसिफ़ व मुहक्किक अलीम ख़ान फल्की का एक मज़मून ज़वाल हैदराबाद की कहानी के उन्वान से वेब पोर्टल tamirnews.com में शाया हुआ है। इसमें वो लिखते हैं, मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना मुनव्वरा के पानी और बिजली के खर्च भी रियासत हैदराबाद ने अपने ज़िम्मे ले रखे थे और इस अजीम मकसद के लिए मदीना बिल्डिंग के नाम से शानदार इमारतें जो कि आज भी बाकी हैं मक्का और मदीना के लिए वक्फ़ थीं, जिनके किराए मक्का और मदीना को भेजे जाते थे। इसके अलावा हाजियों को रहने के लिए रुबात के नाम से निज़ाम ने मक्का और मदीना में हरमैन से करीब इमारतें बनवा दी थीं। हैदराबाद दक्कन के मुमताज़ मौरख़ और मुसन्निफ़ अल्लामा एजाज़ फ़र्क बताते हैं कि निज़ाम के दौर में सऊदी अरब की माली मदद की जाती थी। ये 20वीं सदी की इब्तदाई दहाइयों की बात है। सऊदी अरब के माशी हालात बहुत ख़राब थे। हैदराबाद ना सिर्फ सऊदी अरब की माली मदद करता था बल्कि यहाँ से अनाज भी भेजता था। भारतीय अखबार टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक ये हैदराबाद दक्कन ही था जिसने 1946 में जद्दा के लिए हज परवाज़ें मुतारफ़ करवाईं। 1946 में जब दक्कन एयरवेज़ के 2 डकूटा एयरक्राफ्ट हैदराबाद के बेगम पेट एयरपोर्ट से जद्दा के लिए रवाना हुए तो शहर से हज़ारों की तादाद में लोग ये तारीख़ी लम्हा देखने के लिए एयरपोर्ट पहुँचे। साबिक रियासत हैदराबाद के शहर औरंगाबाद से तल्लुक़ रखने वाले मुसन्निफ़ व मुअर्रिख़ M.A. अज़ीज़ इंजीनियर अपनी किताब पुलिस एक्शन में लिखते हैं कि मुमलकत हैदराबाद के फरमानरवा अमीर उस्मान अली ख़ान ने अपने एक फरमान के ज़रिए अगस्त 1947 को ऐलान कर दिया कि जिस तरह भारत और पाकिस्तान आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुमलकतें हैं, इसी तरह हैदराबाद भी एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुमलकत है जो किसी भी डोमेन में शिरकत नहीं करेगा।
تاہم لائق علی اس وقت کے صدر اعظم حیدرآباد نے اپنی کتاب ٹریجڈی آف حیدرآباد میں لکھا ہے کہ برطانوی حکومتوں کے وعدے اور قانون آزادی ہند کو دلیل بنا کر نظام نے 11 جون 1947 کو ہی حیدرآباد کی کامل آزادی کا فرمان جاری کیا۔ فرمان میں یہ خیال موجود تھا کہ حیدرآباد کی پاکستان میں شرکت ہندوؤں کے لیے اور بھارت میں شرکت مسلمانوں کے لیے ناقابل قبول ہوگی۔ حیدرآباد اس لحاظ سے آزاد رہ کر دونوں ملکوں سے دوستانہ تعلقات قائم رکھے گا۔ 26 نومبر 1947 کو بھارت اور حیدرآباد کے درمیان ایک سال کے لیے مشروط معاہدہ طے پایا، جو 29 نومبر کو نظام حیدرآباد کے دستخط کے ساتھ نافذ العمل ہو گیا۔ بھارتی اخبار دا ہندو نے اس معاہدے کے متعلق لکھا، یہ معاہدہ ایک سال کے لیے ہے جو 28 نومبر 1948 تک جاری رہے گا۔ باور کیا جاتا ہے کہ یہ معاہدہ اس نوعیت کا نہیں ہے جو کہ انڈین یونین نے دیگر ریاستوں سے طے کیا ہے۔ مورخین کا ماننا ہے کہ اگر بھارت کی فوج کشمیر میں مصروف نہ ہوتی تو انڈین یونین حیدرآباد کے ساتھ معاہدہ انتظام جاریہ کرنے اور ایک سال تک انتظار کرنے کی بجائے اس پر فوراً فوج کی چڑھائی کر دیتا۔ مورخ علامہ اعجاز فرق کے مطابق میر عثمان علی خان اس وجہ سے آزاد رہنا چاہتے تھے کیونکہ حیدرآباد ایک خود مختار و ترقی یافتہ ریاست تھی جس میں وہ سب سہولتیں موجود تھیں جو اس وقت کے لندن میں موجود تھیں۔ جو ریاست اتنی خود مختار اور ترقی یافتہ ہو اس کی علیحدگی بھارت کیسے برداشت کر سکتا تھا؟ سردار پٹیل کا جملہ تھا کہ اگر حیدرآباد کو آزاد چھوڑ دیا جائے تو یہ بھارت کے پیٹ میں کینسر ہے۔ میر عثمان علی خان نے تقسیم ہند کے بعد پاکستان کو 10 کروڑ روپے بطور قرض مانگنے پر 20 کروڑ روپے دے دیے، جس کو بھارت نے معاہدہ انتظام جاریہ کی خلاف ورزی قرار دے دیا اور ہنگامہ کھڑا کر دیا۔ حیدرآباد سے تعلق رکھنے والے مصنف و بیوروکریٹ سید حسین اپنی کتاب زوال حیدرآباد میں لکھتے ہیں کہ تقسیم ہند کے وقت پاکستان کو 50 کروڑ روپے دینا طے پایا تاکہ نئی حکومت کو کاروبار چلانے میں دشواری نہ آئے، لیکن اس کی ادائیگی حکومت ہند نے روک دی تاکہ روز اول سے ہی پاکستان کو مالی بحران میں مبتلا رکھا جائے۔ عملہ کی تنخواہوں کا وقت قریب تھا اور پاکستان مالی پریشانیوں میں مبتلا تھا۔ غلام محمد جو اس وقت پاکستان کے وزیر خزانہ تھے، حیدرآباد آئے اور درخواست کی کہ 10 کروڑ بطور قرض دیے جائیں تاکہ تنخواہوں کی ادائیگی ہو سکے۔ نظام نے لائق علی سے مشورہ کیا تو لائق علی نے قرض دینے کی تائید کی۔ نظام نے فراغ دلی سے کام لیتے ہوئے 10 کروڑ کی بجائے 20 کروڑ قرض پاکستان کے حوالے اس نقطہ نظر سے کیے کہ نئی اسلامی مملکت کو ممکن ہو مزید مالی ضرورت پڑے گی۔ مشتاق احمد خان اپنی آپ بیتی کاروان حیات میں لکھتے ہیں، آزادی کی قدر و قیمت کا اندازہ نظام کے اس فعل سے بھی خوب ہوتا ہے کہ حیدرآباد کے شدید بحران کے دور میں بھی انہیں پاکستان کے قیام اور اس کی آزادی کی بقا سے کسی حد تک دلچسپی تھی کہ انہوں نے اس کے قیام کے کچھ ہی عرصہ بعد 20 کروڑ روپے کی ہنڈیاں پاکستان منتقل کر دیں، اور پھر مزید یہ کہ وہ اپنی ریاست کی املاک ایک مرحلہ پر پاکستان منتقل کرنے کے لیے رضامند ہو گئے تھے، لیکن انہیں اس کی مہلت نہ مل سکی۔ لائق علی نے ٹریجڈی آف حیدرآباد میں لکھا ہے کہ انہوں نے 29 جنوری 1948 کو مہاتما گاندھی سے ملاقات کی، جس دوران آخر ذکر نے پاکستان کو دیے گئے 20 کروڑ روپے کے قرض پر اعتراض کیا۔ تفصیلی گفتگو کے بعد ہم دونوں مطمئن ہوئے۔ گاندھی جی نے کہا کہ کل پھر ملاقات ہوگی اور کوئی نہ کوئی بات طے پائے گی۔ میں بڑا مطمئن ہوا کہ معاملہ جب گاندھی جی اپنے ہاتھ میں لیے ہیں تو حل ہو جائے گا۔ کل یعنی 30 جنوری جس دن میں گاندھی جی سے گفتگو کرنے والا تھا، گاندھی جی کو گولی مار دی گئی۔ تاہم یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ مہاتما گاندھی نے بھارت کی طرف سے پاکستان کے حصے کے روپے روک لینے پر ناراضگی ظاہر کی تھی اور اس بات پر برت بھی رکھا تھا۔ لائق علی آگے لکھتے ہیں، فروری 1948 کے آخری ہفتے میں اور سر والٹر مانگٹن نظام کے دستوری و قانونی مشیر لارڈ ماؤنٹ بیٹن سے ملنے دہلی گئے۔ اسی دوران وی پی مینن سردار پٹیل کے سیکرٹری مجھ سے ملنے آئے اور غیر ضروری باتیں کرنے لگے۔ میں نے کہا کہ مقصد کی بات کیجیے تو کہنے لگے کہ پاکستان کو 20 کروڑ روپے کا قرض تمام معاملات میں مخل ہو رہا ہے۔ لائق علی نے لکھا ہے کہ 2 مارچ 1948 کو حیدرآباد کا ایک وفد جو مجھ سمیت نواب معین نواز جنگ نظام کے وزیر خزانہ و خارجہ اور سر والٹر مانگٹن پر مشتمل تھا، ماؤنٹ بیٹن سے ملا تو وہ معین نواز جنگ پر پاکستان کو 20 کروڑ قرضے کی فراہمی کے سلسلے میں بڑے بگڑے اور کہا کہ اگر معاہدہ انتظام جاریہ کے قبل ہی معاملہ ہوا تھا تو معاہدے کے وقت صاف کر دینا تھا۔ میں نے ان سے کہا کہ اگر صرف اسی وجہ سے معاہدہ طے نہیں پا رہا ہے
तो मैं ख़ुद पाकिस्तान जाऊँगा और देखूँगा कि 20 करोड़ रुपए के तमस्कात जो बतौर कर्ज पाकिस्तान को दिए गए थे वो मुआहिदा इंतज़ाम जारिया की मुद्दत तक बनाए ना जाएँ। मैंने फ़ौरन पाकिस्तान से रब्ता पैदा किया। 3 मार्च 1948 को कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से मुलाकात का वक्त लिया। कायद-ए-आज़म थे 3 मार्च को तफसीली गुफ्तगू की और उन्होंने बावजूद सख्त माली मुश्किलात के तमस्कात को मुद्दत मुआहिदा इंतज़ाम जारिया के ख़त्म होने तक ना बनाने का फ़ैसला किया। 4 मार्च को पाकिस्तान से वापसी के साथ ही मैं हैदराबादी वफद के हमरा माउंट बैटन से मिला और उन्हें तमस्कात ना बनाने की खबर दी। M.A. अज़ीज़ इंजीनियर अपनी किताब में लिखते हैं कि जब भारत के साथ तवील मियाद मुस्तहकम और मुस्तकिल मुआहिदा तय पाने की उम्मीदें इस भारत की हरकतों की वजह से दम तोड़ने लगी तो निज़ाम ने अपना एक और वफद नवाब मुइन नवाज जंग की क़यादत में अक़वाम मुत्तहिदा रवाना किया, जिसका इजलास उस वक्त पेरिस में हो रहा था। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में हैदराबाद का मुकदमा बहस के लिए कबूल कर लिया गया। बहस की तारीख सितंबर 1948 के दूसरे हफ्ते में तय थी। भारत बाहर सूरत सलामती कौंसिल की बहस से बचना चाहता था, इसलिए किसी साजिश के तहत मुकर्ररा तारीख को इल्तवा में डाला गया और बहस आइंदा किसी और तारीख तक टाल दी गई। इधर 11 सितंबर 1948 को कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का कराची में इंतकाल हो गया। हैदराबाद पर फ़ौज कशी के लिए हुकूमत हिंद को इससे बेहतर और कोई मौका नज़र नहीं आया। 13 सितंबर 1948 की अली सुबह भारतीय फ़ौज ने जंग का बगल भिजा दिया और रियासत की सरहद को कोई 25-30 जगह से अबूर करना शुरू कर दिया। दोस्तों, मज़ीद ऐसी वीडियोज़ के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें।